खराज तहसीन पेश करता हूँ जिन हीरो से भी मैंने मुलाकात की, जिन्होंने दहशतगर्दों को न्यूट्रलाइज़ किया, जिन्होंने बाकी लोगों की जानें बचाई, जो मुझे इल्म हुआ कि वो फैमिलीज़ की तरफ जा रहे थे। तो मैं ख़ास तौर पे आज आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ। मैं आज ख़ास नोश की इसलिए आया हूँ कि मैं अपनी पाकिस्तान की फ़ौज के जवानों को एक पैगाम देना चाहता हूँ कि सारी कौम आपके साथ खड़ी है। जिस तरह की जो दहशतगर्दी की जंग में परफॉर्मेंस हमारी फ़ौज ने दी है, हमने और भी दुनिया में देखा, अफ़गानिस्तान में देखा कि किसी फ़ौज ने इस तरह इतने मुश्किल हालात में और इस तरह की जंग लड़ के और मुल्क को महफूज किया दहशतगर्दों से, इसकी मिसाल और दुनिया में नहीं मिलती जिस लेवल की जंग लड़ी गई। और हमारी माशाल्लाह फ़ौज को जो तजर्बा हुआ, मैं समझता हूँ कि हमारी सारी कौम में ये इत्मीनान है कि कोई किसी किस्म की दहशतगर्दी पाकिस्तान में कामयाब नहीं हो सकती। और मैं इसलिए आज आपको यहाँ नोश की आके अपनी कौम की तरफ से बताना चाहता हूँ कि हमें आपके ऊपर पूरा इत्मीनान है। और जिस तरह आपने ये 2003-04 के बाद जिस तरह ये मुल्क को महफूज रखा, हमें पूरा इत्मीनान है कि हमारे मुल्क में कोई किसी किस्म की दहशतगर्दी कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकती। मैं आज इसलिए भी आया हूं कि अपनी एफसी को मैं आज ये पैगाम दूं कि हमने आपकी और रेंजर्स की तनख्वाहों में 15% हमने अब इजाफ़ा किया। महंगाई का दौर है, मुझे पूरा इल्म है। बदकिस्मती से सारी दुनिया के अंदर एक सैलाब आया हुआ है महंगाई का। हमारे मुल्क तो खैर इतनी हमारे पास वसाइल नहीं, लेकिन अमेरिका जैसा मुल्क, बरतानिया जैसा मुल्क जो नोट प्रिंट कर सकते हैं, वहाँ 40 साल के बाद सबसे ज़्यादा महंगाई की लहर आई हुई है। बरतानिया में जो भी अपना पाउंड यानी अपनी करेंसी प्रिंट कर सकता है, वहाँ 30 साल के बाद सबसे बड़ा आया हुआ है। तो मुझे पूरा एहसास है कि हमारे जो तनख्वाहदार तबका है वो तकलीफ़ में है। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि पूरी मेरी कोशिश है कि हम मुल्क के माशी हालात उधर तक ले जाएं कि हम लोगों की आमदनी में इजाफा कर सकें। कई चीज़ें हम नहीं कुछ कर सकते, मसलन अब तेल महंगा हो गया, तेल दुगने से भी ज़्यादा हो गया, तो वो हम बाहर से मंगवाते हैं। तो उसका हम क्या करें पाकिस्तान के, अगर बाहर से तेल आ रहा है और वो दुगने से ज़्यादा हो गया तो उसकी सारी चीज़ों पे असरात आते हैं। तो मैं इसलिए कहता हूँ कि इंशाल्लाह आपकी हमें जैसे जैसे हमारी आमदनी बढ़ती जाएगी, आपकी और भी हम अपने तनख्वाहदार तबके की और भी तनख्वाहें बढ़ाते जाएंगे। जो हमारे बिज़नेस में बड़ी बड़ी कॉरपोरेशंस हैं, उन्होंने रिकॉर्ड प्रॉफिट्स बनाए। जो टॉप 100 कॉरपोरेशंस हैं, हम देख रहे थे, उन्होंने तकरीबन 950 अरब रुपए का प्रॉफिट बनाया है, उनको जो नफ़ा हुआ है। तो उन सब से मैं अब दरख्वास्त कर रहा हूँ कि वो अपने लोगों की, अपने काम करने वाले जो तनख्वाहें लेते हैं, सब की तनख्वाहें बढ़ाएं। दूसरी चीज़, मैं यहाँ चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान बैठे हैं, मैं इनको अश्योर करना चाहता हूँ कि कोई भी पाकिस्तान की जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आई है, मुझे एहसास है कि थोड़े से फेजेस में कई दफ़ा मिलिट्री गवर्नमेंट ने बलूचिस्तान में ज़्यादा काम किया, लेकिन किसी भी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ने इतना काम नहीं या इतने फंड्स बलूचिस्तान में नहीं लगाए होंगे जो हमारी इस हुकूमत ने लगाए हैं। जो सबसे ज़्यादा बड़ा प्रोजेक्ट हम अब कर रहे हैं और जिससे बलूचिस्तान के लोगों को बहुत फ़ायदा होगा, जो फेडरल गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है,
وہ چمن سے لے کے کوئٹہ اور کراچی کا ایک پورا ہائی وے بنا رہے ہیں، جس کی ہم نے پیسے بھی ایلوکیٹ کر دیے ہیں، اور انشاءاللہ اس سے بلوچستان کے لوگوں کو بہت فائدہ ہوگا۔ بڑا صوبہ ہے، بڑے بڑے فاصلے ہیں، آبادی کم ہے، اس کے اپنے چیلنجز ہیں، لیکن میں پھر سے آپ کو شور کرتا ہوں کہ جیسے جیسے، اور اللہ کا شکر ہے ریکارڈ ٹیکس کلیکشن ہوئی ہے اس باری اور ہوتی جا رہی ہے، جیسے جیسے ہماری آمدنی بڑھتی جائے گی، بلوچستان کے اوپر اور بلوچستان کے لوگوں کے اوپر ہم خاص طور پہ توجہ دے رہے ہیں، کیونکہ وہ پیچھے رہ گئے ہیں، اور جو بھی علاقے پیچھے رہ گئے ہیں، جس طرح ہمارا جو پرانا قبائلی علاقہ تھا وہاں کے لوگ پیچھے رہ گئے، ان کے لیے بھی ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری فنڈنگ جو ہو وہ سارے ان علاقوں پہ جائے، جس طرح گلگت بلتستان ہے وہ پیچھے رہ گیا۔ ان سارے علاقوں کے اوپر ہماری کوشش ہے کہ جیسے جیسے ہماری آمدنی بڑھتی جائے گی ہم ان علاقوں کے اوپر پوری توجہ دیں گے۔ میں آخر میں اپنی قوم کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، ادھر آ کے نوش کی آ کے اس لیے کہ پھر ہمیں جو یہ دہشت گردی کا جو یہ واقعہ ہوا، یہ ساری اس کا بہت، میں تو چائنا میں تھا جب مجھے اس کی خبر ملی، تو میں نے تب ہی فیصلہ کیا کہ آتے ساتھ ہی چائنا سے میں پہلے آ کے نوش کی آؤں گا اور اپنے جوانوں کو بتاؤں گا کہ آپ اکیلے نہیں ہیں، آپ کے ساتھ پوری قوم بھی کھڑی ہے، اور قوم یہ اللہ میں ماننے والے لوگ ہیں۔ ہمارے لیے جب ہم اپنی قوم کے لیے جو بھی اپنی جان دیتا ہے اس کی تو ایک خاص رتبہ ہوتا ہے۔ جب ہم کہتے ہیں اللہ سیدھے راستے پہ لگا، ان کے راستے میں جن کو تو نے نعمتیں بخشیں، تو پیغمبروں کے راستے کے بعد جو بہت بڑا رتبہ ہے وہ شہیدوں کا رتبہ ہے۔ تو مسلمانوں کے لیے تو یہ بہت بڑا اعزاز ہوتا ہے کہ جب اپنی قوم کے لیے کوئی بھی اپنی سب سے بڑی قربانی اپنی جب جان کی دیتا ہے، لیکن یہ بھی آپ کو احساس ہونا چاہیے کہ قوم بھی آپ کے ساتھ کھڑی ہے۔ اور سارے لوگوں نے مجھے جب ادھر بھی تھا مجھے میسیجز ایک دم آئیں کہ کس طرح دلیری سے دہشت گردی کا مقابلہ کیا، اور میں چیف منسٹر صاحب آپ کو بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم انشاءاللہ یہاں ڈیولپمنٹ اتنی کر دیں گے بلوچستان میں آنے والے دنوں میں کہ یہ جو لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں، اور ہم سب کو پتہ ہے کہ یہ خود نہیں کر رہے، ان کے پیچھے باہر وہ قوتیں ہیں جو چاہتی ہیں کہ پاکستان کے ٹکڑے ہوں، تو یہ پیچھے سے بھی فنڈنگ ہے اس کے لیے۔ تو انشاءاللہ ہم ان کے اپنے بلوچستان کی عوام کے لیے وہ کام کر جائیں گے کہ یہ جو بھی کوشش ان کی جو ہے کہ لوگوں کو اکسائیں اور ان کو حکومت کے خلاف اور اپنی سیکیورٹی فورسز کے خلاف کھڑے کریں، انشاءاللہ وہ کام اتنا ہو جائے گا کہ ان دہشت گردوں کی کوئی بات نہیں سنے گا، نہ ہی یہ جو باہر ہمارے دشمن بیٹھے ہوئے ہیں ملک کے اندر انتشار پھیلانے کے لیے، ان کے لیے بھی کوئی سننے والی ان کی بات نہیں ہوگا۔ میں ابھی چائنا سے آیا اور میں آخری بات کہتا ہوں کہ جو سی پیک ہے، سی پیک کا جو پہلا دور تھا وہ تو سیدھا تھا کنیکٹیوٹی کہ سڑک بنے اور پاور سٹیشنز تھے۔ اب جو ہم ان سے سمجھوتا کر کے آئے ہیں، اور اس طرح پریزیڈنٹ شی نے خود اس کے اوپر پوری طرح ہمیں ایشورٹی دی ہے کہ جو اگلا فیز ہے اس میں سب سے زیادہ بلوچستان کو اب فائدہ ہوگا، کیونکہ اب وہ فیز ہے انڈسٹریلائزیشن کا۔ ملک کی دولت میں اضافہ تب ہوتا ہے جب انڈسٹریلائزیشن ہو۔ ابھی تک پاکستان میں آج سے 50 سال پہلے جو بڑی تیزی سے انڈسٹریلائز ہو رہا تھا پاکستان، بدقسمتی سے وہ پیچھے رہ گئے، ہم ٹریڈنگ ملک بن گیا۔ اب جو انڈسٹریلائزیشن کی طرف ہم جا رہے ہیں، اسپیشل اکنامک زونز، اب یہ جو اگلا فیز سی پیک ہے وہ انڈسٹریلائزیشن کا ہے۔ وہ جو دنیا ٹیکنالوجی کی طرف، انفارمیشن ٹیکنالوجی کی طرف تیزی سے آگے جا رہی ہے، اب وہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا ہے۔ اور پھر جو چائنا ہماری پوری مدد کر رہا ہے اب زراعت کے اندر، ایگریکلچر کے اندر، اگر جو پروڈکٹیوٹی یعنی جو وہ پیداوار لیتے ہیں اپنے ملک میں، اگر ہم اب یہ سوچیں کہ وہ 2-3 گنا زیادہ ان کی پیداوار ہوتی ہے، ہم اگر اپنی پیداوار آدھی بھی بڑھا دیں تو آپ یہ سوچیں کہ پاکستان
अनाज एक्सपोर्ट करने वाला मुल्क बन जाएगा। तो वो अब हम उस फेज़ पे चले गए हैं कि वो अब हम सीपेक जो फ़ेज़ 2 है, इसमें टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इंडस्ट्रियलाइजेशन और सबसे बड़ी बात जो ज़राअत जिसके ऊपर हमारा अक्सरियत हमारे मुल्क रहती है, तो अब इसके ऊपर हम इसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए अब हमारे वो सीपेक फ़ेज़ 2 के ऊपर हम चले गए। मैं फिर से अपने जवानों को आपकी जो दिलेरी है, जो मेरे वो 4 हीरो खड़े हुए हैं, उनको अपनी सारी कौम की तरफ से फिर से खराज तहसीन पेश करता हूँ। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान नौशकी में सिक्योरिटी फोर्सेस से मुलाकात के बाद जवानों से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा, हमारे हीरो, हमारा फ़ख्र, हमारे जवान। पाकिस्तान के फ़ौज के जवानों के साथ पूरी कौम खड़ी है। साथ ही साथ उनकी जानिब से कहा गया कि दहशतगर्दी की जंग में दुनिया की किसी फ़ौज ने ऐसी जंग नहीं लड़ी होगी। हमारी सारी कौम को आप पर फ़ख्र है। उन्होंने ये भी कहा कि 2003 के हालात के बाद से हमारा मुल्क दहशतगर्दी से पाक है। FC और रेंजर्स के जवानों को खुशखबरी देते हुए उनकी जानिब से कहा गया कि तनख्वाहों में 15% तक इजाफा कर रहा हूँ। पूरी दुनिया में महंगाई ने मईशत को बर्बाद कर दिया है। मुझे एहसास है कि हमारा तनख्वाहदार तबका बहुत मुश्किल में है। साथ ही साथ आपको बताएं कि उनकी जानिब से कहा गया कि पूरी कौम आपके साथ खड़ी है। हमारे जवानों जैसी दलेरी किसी के पास नहीं। ये भी कहा कि कबायली इलाकों के लिए कोशिश है कि वहाँ भी फंडिंग दी जाए, उन इलाकों पर खुसूसी तवज्जो दी जाए। बलूचिस्तान के अपने चैलेंजेस हैं। चमन कराची कोयटा हाईवे के लिए पैसे मुख्तस कर दिए हैं, जिससे बलूचिस्तान को फ़ायदा होगा। किसी हुकूमत ने बलूचिस्तान में इतने फ़ंड्स नहीं लगाए जो हमारी मौजूदा हुकूमत ने लगाए। साथ ही साथ उनकी जानिब से ये कहा गया कि एहसास है हुकूमत को कि तनख्वाहदार तबका मुश्किल में है। कोशिश होगी कि लोगों की आमदनी में इजाफा हो। सारी दुनिया में महंगाई का सैलाब आया है। अमेरिका, बरतानिया की मिसाल उनकी जानिब से दी गई और ये कहा गया कि 40 साल बाद सबसे ज़्यादा महंगाई इन मुल्कों में देखी गई है। FC और रेंजर्स को पैगाम देना चाहता हूँ कि आपकी तनख्वाहों में 15% इजाफा किया गया है। ये वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से पैगाम दिया गया और ये एतमाद है कि किसी किस्म की दहशतगर्दी हमारे मुल्क में कामयाब नहीं हो सकती। वज़ीर-ए-आज़म ने इस एतमाद का इजहार किया। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद अजीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खालिद साहब, यकीनी तौर पर जिस तरह हम सुबह भी बात कर रहे थे, बड़ा अहम दौरा है और अब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से खिताब भी किया गया है। 2 टोक मौक़िफ़ उनकी जानिब से इख्तियार किया गया है। किस तरह से देख रहे हैं आप? बात तो ये है कि ये जो वाक़या है इसको हमें इस अंदाज़ में लेना चाहिए कि ये एक मिनी वार थी, एक बड़ा भरपूर किस्म का हमला था, बड़ा मुनज़्ज़म हमला था और उसको अल्हम्दुलिल्लाह कुर्बानियाँ तो देना पड़ी, लेकिन हमारी जो फोर्सेस हैं और उन्होंने उसको बड़ी आसानी से उसके ऊपर गलबा भी पाया और उसके बाद वो जो भाग के उन्होंने सिविल आबादी की तरफ जाने की कोशिश की थी वो रोक के एक बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया। तो ऐसे मौके में बड़ा ज़रूरी था और आज एक बड़ा अच्छा जेस्चर है कि मुल्क की आला तरीन सियासी और अस्करी क़यादत जो है, सिविल और अस्करी क़यादत जो है वो वहाँ पे गई है और उन्होंने उनको इस मामले में ये एहसास दिलाया है कि पूरी कौम उनके साथ खड़ी है और उसकी जो रिप्रेजेंटेशन है वो यहाँ आके उनकी उन कुर्बानियों को एक्नॉलेज कर रही है। और फिर फर्दर एक्नॉलेजमेंट वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ये की गई है कि इस वक्त FC और रेंजर्स जो हैं वो बिला मुबालगा इस वक्त फ्रंट लाइन का रोल प्ले कर रहे हैं जो दहशतगर्दी की लहर इस वक्त चल रही है, क्योंकि हमलों का स्टाइल चेंज हो चुका है दुश्मन के हमलों का और उसमें यही तरीक़ाकार इख्तियार किया जाता है कि वो एम्बुश करके मुख्तलिफ जगह जो है उनको टारगेट करके वहाँ पे लोगों का वो निशाना भी बनाते हैं और इसके साथ साथ खौफ व हरास फैलता है और उससे ये तासुर उभरता है कि इस मुल्क में अमन व अमान नाम की कोई चीज़ मौजूद नहीं है और दहशतगर्द जब चाहे जहाँ चाहे वार कर सकते हैं। लेकिन इस तासुर को ज़ाहिर किया है बड़ी हिम्मत के साथ पाकिस्तान की जो फोर्सेस हैं उन्होंने और उसी को एक्नॉलेज किया है। आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने वहाँ जाके और उनके साथ साथ आर्मी चीफ जनरल जावेद बाजवा जो हैं वो भी वहाँ पे मौजूद थे और वहाँ पे जो उन्होंने उनकी तनख्वाहों में इजाफे का ऐलान किया और साथ ही बता दिया है कि हमारे वसाइल नहीं हैं, हम पूरी दुनिया की तरह हम भी कसाद बाज़ारी का एक तरह से शिकार है। हमारे यहाँ पे भी जो महंगाई है और जो ओवरऑल जो इकनॉमिक सरगर्मी के कर्टेल होने की वजह से जो मुश्किलात हैं माशी, इसके बावजूद 15% उनकी तनख्वाहों में इजाफा ये एक बहुत बड़ी इंकरेजमेंट है, क्योंकि ये जो फ्रंट लाइन फोर्सेस हैं दहशत गर्दों का मुकाबला करने के लिए रेंजर्स और FC उनके लोगों की हौसला अफजाई इस बात से होगी और वो डेफिनेटली पहले से ज़्यादा, अगरचे इससे पहले भी वो मुआवजे से बेनियाज होके और इस फरीज़े को फरीज़ा समझ के वो
अदा कर रहे हैं, लेकिन इस किस्म की जो हौसला अफजाई है उसके भी हमेशा अच्छे नताइज मुरतब होते हैं। ठीक है, ब्यूरो चीफ कोयटा जलाल नूरजई साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जबकि हमें ब्यूरो चीफ पेशावर तारिक आफाक साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं। जलाल साहब, सबसे पहले आपसे पूछना चाहेंगे, जैसा कि तनख्वाहों में इजाफा किया गया, ये कितना मोराल बूस्टिंग है, और साथ ही साथ जिस तरीके से हमने आज देखा कि सिविल और अस्करी क़यादत एक पेज पर है, दहशतगर्दी के हवाले से कितना अहम है आज का दौरा? ये देखिए, बहुत ही अहम कामिल दौरा है और एक बड़ी सतह का इजलास भी मुनक्किद हुआ है, जहाँ पे वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान और दीगर वफाकी वज़रा को पाक फ़ौज की जानिब से ब्रीफिंग दी जा चुकी है। यहाँ इस दौरे के दौरान अभी कुछ देर पहले वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपनी तकरीर में बलूचिस्तान के अंदर डेवलपमेंट की बात की और माशी खुशहाली की बात की। दरअसल मसला भी यही है कि अगर यहाँ पे एक माशी खुशहाली आती है और एक डेवलपमेंट का एक अमल वसी पैमाने पर पाए तकमील तक पहुँचाया जाता है, तो मेरे ख़्याल से काफ़ी हद तक इन हालात पर और ऐसी एक्टिविटीज़ पर वो काबू पाया जा सकता है। आवाम का मयार ज़िंदगी बुलंद नहीं है, उस पर तवज्जो देने की ज़रूरत है, ताकि वो एक महरूमी का एहसास जो इस सूबे के अंदर पाया जाता है या ऐसी सियासी जमातें इसका तस्करा करती है, उसका ख़ात्मा ज़रूरी है। और बलूचिस्तान के लोग ये समझते हैं कि वो अपने आइनी हक़ से महरूम है और यहाँ पे एक सियासी अमल को परवान चढ़ने नहीं दिया गया है। मसनूई क़यादतें मुख्तलिफ़ औक़ात में मुख्तलिफ़ अदवार में आती रही है। अगर ये मसनूई क़यादतें तो वो माल बनाने में तो कादिर है और उस हवाले से तो वो कामयाब हुई है, लेकिन उन्होंने बलूचिस्तान के मसले को ना एड्रेस किया है, ना वो बलूचिस्तान के मसाइल को हल करने की ना उनमें ये सिकत है, ना उनमें ये अहलियत रही है। मौजूदा हुकूमत की ही आप मिसाल ले लें, अगर कल कला बलोच अस्करियत पसंदों से बातचीत होती है, तो कि आया बलूचिस्तान की इस हुकूमत में इतनी अहलियत है कि वो इनसे बात करे, या वो इनके जरगे को, वो इनके आने को वो कबूल करेंगे? तो लिहाजा इस पूरे अमल में जो वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस तरफ तवज्जो दिलाई है, बल्कि ये पाक फ़ौज की भी यही उसके निकात में ये चीज़ मौजूद है कि सूबे के अंदर तरक्याती काम हो, माशी खुशहाली आए। तो ज़रूरी ये है कि इन इक़दामात के साथ साथ सूबे के अंदर मुफ़ाहमत की फ़िज़ा के लिए, अमन के क़याम के लिए जो लोग बैरून मुल्क बैठे हुए, उनसे एक वसी तनाजुर में उनसे बातचीत का आगाज़ किया जाए। और फिर इसमें एक चीज़ ये देखना चाहिए कि अफ़गानिस्तान के बाद जी बड़ा ज़रूरी था, जिस पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज अमल पैरा होकर दिखाया भी है। तारिक आफाक साहब, एक सवाल मेरे जहन में इस वक्त आ रहा है, जिस तरह से हमने देखा कि वज़ीर आला बलूचिस्तान की जानिब से इस हमले के बाद जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, आवाम को, कौम को जब बताया गया कि ये हमला आया था क्या, कितना इसमें नुकसान हुआ है, क्या कुछ हुआ है, उनकी जानिब से एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल उठाया गया। उन्होंने कहा कि जो हैंडलर्स हैं ना, उनको पकड़ना बड़ा ज़रूरी है। हमने जो दहशतगर्द थे उनको तो मार गिराया है, उनको तो जहन्नुम वासिल कर दिया। आप क्या समझते हैं हैंडलर्स तक पहुँचने के लिए क्या करना होगा, क्या हिकमत अमली अपनानी होगी? क्योंकि उन्होंने बाकायदा तौर पर यह भी कहा कि हैंडलर्स के जो ताने बाने हैं वो मिल रहे हैं अफगानिस्तान से और अमेरिका से, भारत से, 3 ममालिक के नाम लिए थे उन्होंने। देखें, बात ऐसे है कि जो हैंडलर्स है उसमें हमें 2 अनासर जो नज़र आएंगे। एक तो वो बैरूनी क़ुव्वतें हैं जो पाकिस्तान में अमन नहीं चाहती, जिसमें जो है ना, जैसे उन्होंने ख़ुद भी नाम लिया था कि उसमें इंडिया का है, उसमें अफ़गानिस्तान में तो चले आप हमारी जो नई सी हुकूमत आ गई है जो जिसके बारे में हम चाहते हैं कि वो पाकिस्तान के हक़ में जो ना उनका किरदार अच्छा रहेगा, और अमेरिका के भी उन्होंने नाम लिया। ये तो वो बैरूनी क़ुव्वतें हैं जो चाहती नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर जो ना दहशतगर्दी थम जाए, यहाँ पे अमन बहाल हो जाए और यहाँ पे तरक्की और खुशहाली का एक दौर शुरू हो जाए। लेकिन इसके अलावा इनके जो आलाकार हैं, उन आलाकारों पर भी आपने नज़र डालनी होगी कि वो तमाम लोग, जैसे नवाब खैर बख्श मरी के जो बैठे हैं, हरब यार मरी, वो भी बाहर बैठे हुए हैं। जैसे आप अकबर बुगटी के जो पोते हैं बराहमदाग बुगटी, वो देखें, वो भी बाहर बैठे हुए हैं। अख्तर मेंगल के जो भाई हैं जावेद मेंगल, वो भी बाहर बैठे हुए हैं। अब इन लोगों के साथ आपने बात करनी है और उनको जो ना संजीदा मुज़ाकरात के ज़रिए उनको कायल करना है कि आप आए कोई भी सियासी इदारे में जो ना और कौमी इदारे में शामिल हो जाएँ। अफ़गानिस्तान उसकी बलूचिस्तान की अगर महरूमियाँ हैं तो उन महरूमियों के अजाले की भी बात हो सकती है, संजीदा किस्म के मुज़ाकरात भी हो। पहले तो आपने इस नेक्सिस को तोड़ना है कि जो बैरूनी क़ुव्वतें जिनके आशीर्वाद और जिनकी शह पर, किस तरह से इनको मनाया जाए? देखें, सबसे अहम चीज़ जो ना वो है एतमाद साजी। जब आप लोग एतमाद साजी, जब रियासत जो ना एतमाद का मुज़ाहरा करते हुए उन लोगों के एतमाद और यकीन दिलाएगी कि आपके पास जो मुज़ाकरात होंगे वो मुज़ाकरात भी संजीदा होंगे, रियलिस्टिक अगर हमारा अप्रोच होगा, ये रियासत की भी ज़िम्मेदारी है, ये हमारे जो इदारे हैं उनकी भी ज़िम्मेदारी है
کہ ایک تو جیسے ابھی جلال نورزی نے بھی بات کی کہ جب آپ مصنوعی قسم کی قیادت کو لا کے بٹھائیں گے، صوبے کے اختیارات ان کے ہاتھ میں دیں گے، تو وہ تو مذاکرات کرنے کی اہل ہو نہیں سکتی۔ اس کے لیے سب سے پہلے تو یہ ہوگا کہ آپ جو نا ایک وسیع طرح کی جرگہ بنا دیں۔ دیکھیں خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں ایک چیز جو قدر مشترک ہے وہ یہ ہے کہ بہت سارے معاملات ہمارے یہاں پہ جرگوں کے ذریعے حل ہوتے ہیں۔ تو آپ بیچ میں جو نا ایک جرگہ بنا لیں، ایک وسیع جو نا جرگہ بنا لیں، اور اس جرگے میں تمام سیاسی جماعتیں بھی شامل ہونی چاہیے، اور اس میں وہ تمام شخصیات شامل ہونی چاہیے جن کا اثر رسوخ ہے، جن کا جو نا جو سمجھ سکتی ہے کہ وہ اس امن کی بحالی میں اپنا کردار ادا کر سکتی ہیں۔ وہ پہلے سب سے پہلے دیکھیں جیسے عمران خان نے سب سے ایک اچھا قدم یہ اٹھایا تھا کہ شاہ زین بگٹی کو جو نا اپنا معاون مقرر کر لیا تھا۔ اب میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ اسی سلسلے کو آگے بڑھانا چاہیے تھا، اور باقی جتنے ناراض بلوچ رہنما ہیں ان کو یقین دلانا چاہیے کہ اب ان کی ناراضگیاں بھی ختم ہوں گی، جو ان کے تحفظات ہیں ان کا ازالہ بھی کیا جائے گا، جو بلوچستان کی محرومیاں ہیں ان محرومیاں بالکل۔ اور طارق صاحب اسی لیے آج وزیر اعظم نے کہا کہ جو موجودہ حکومت اس وقت بلوچستان کے لیے کر رہی ہے، اس سے پہلے جو حکومتیں تھیں وہ نہیں کر پائی تھیں۔ خالد عظیم صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے، اس وقت اگر بات کی جائے بلوچستان کی، جس طریقے سے آپ نے خود بھی کہا کہ جو حملوں کا اسٹائل ہے وہ خاصا چینج ہو رہا ہے، براہ راست اس وقت بلوچستان کو چیلنجز کیا ہیں، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں جی، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ ایک وسیع رقبہ ہے، اور وہاں پہ بڑی تھن پاپولیشن ہے، بہت کم آبادی ہے۔ اس کی وجہ سے وہ سارا جو علاقہ ہے اس میں جو موومنٹ ہے ایسے عناصر کی جو کہ اس ملک میں بدامنی پھیلانا چاہتے ہیں، دہشت گردی کرنا چاہتے ہیں، وہ دوسرے علاقوں کی نسبت وہاں پہ سہولت زیادہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا جو کوئی تھوڑا سا ماؤنٹینیس ٹرین ہے وہاں پہ اور زیادہ ان کے لیے پناہ گاہوں کا معاملہ جو ہے نا وہ بھی ہو جاتا ہے۔ اس میں تھوڑی سی ایک بات جو ہے وہ ضروری ہے سمجھنا کہ ان عناصر سے تو بات ہو سکتی ہے جو پاکستان کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی تھوڑی سی مثبت سوچ رکھتے ہیں، لیکن وہ لوگ جو ایجنڈے پہ ہیں ان سے آپ مذاکرات کرنے کا معاملہ جتنا بھی آپ کریں گے، میرا نہیں خیال کہ آج تک اس کے حوالے سے کوئی جو ہے وہ مفید نتائج سامنے آتی ہیں۔ وہ ایک ایجنڈے پہ ہیں اور وہ ان قوتوں کے اعلی کار بن چکے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ یہاں جو ہماری قیادت ہے اس کو اس بات کا اعتماد دلایا جائے کہ ان کے حوالے سے کوئی ان کے اوپر مصنوعی حل مسلط نہیں کیا جائے گا، اور جو وہاں پہ حکومتوں کے کو اکھاڑ پچھاڑ کا جو معاملہ ہے اس میں کوئی بیرونی طاقت جو ہے وہ انوالو نہیں ہوگی۔ اور جو موجودہ قیادت ہے اگر آپ اس کو بھی ساتھ لے کے چلیں گے تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت نمائندہ قیادت کے طور پہ ان کو لیا جا سکتا ہے۔ آپ نے جو بات کی کہ اور کیا مسائل کیا ہو سکتے ہیں، دیکھیں ہمارا وہ جو بارڈر بلوچستان کے ساتھ ہے اور یا پھر اس کے ساتھ آگے آ کے اس کو سیدھا سیدھا کہنا چاہیے افغانستان ہے، کچھ مسائل ہمیں ایران کی طرف سے بھی ہیں۔ ایک بہت اچھا اقدام جو پاکستان نے گزشتہ دنوں میں کر دیا ہے وہ یہ ہے کہ فینسنگ کا عمل خاصی حد تک آگے بڑھ چکا ہے، مکمل ہو چکا ہے، اور اب ایران کے بارڈر کے ساتھ بھی فینسنگ جو ہے وہ ہوگی۔ اس کے بعد اس چیز کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے کہ وہاں پینیٹریشن نہ ہو۔ قبائلی علاقہ جو سابقہ قبائلی علاقہ جو خیبر پختونخوا کے ساتھ ہے اس کی نسبت جو بلوچستان ہے اس میں تھوڑا سا ڈفرینس ہی اس بات کا آتا ہے کہ وہاں پہ دور دور تک آبادیاں نہیں ہیں، اور وہ لوگ جو ہیں وہ کہیں پہ بھی ڈیرا ڈال کے اپنا کوئی اس قسم کا معاملہ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ وہ ان کی جو ایکسپلائٹیشن کا معاملہ جو پہلے ان کے پروپیگنڈا کا تھا وہ میرا خیال ہے اتنا زیادہ پبلک میں شاید اب اس کی پذیرائی نہیں ہے۔ اس کو زیادہ بہتر اسی طرح سے کیا جا سکتا ہے کہ جو موجود قیادت یہاں پہ ہے، جو موجود پارٹیز یہاں پہ ہیں، ان کو پورا اعتماد دلایا جائے اس بات کا کہ ہم آپ کا جو بھی مینڈیٹ ہے ہم اس کا مکمل طور پہ احترام کریں گے۔ میرا خیال ہے کوئی اتنا مشکل مسئلہ اب باقی نہیں رہا۔ اتنی زیادہ وہ جو لوگ ان کے حکم میں ہیں اور جن کو باضابطہ طور پہ وہاں تربیت دی جاتی ہے وہ تو میں سمجھتا ہوں کہ اتنے دور نکل چکے ہیں کہ ان کے اوپر شاید آپ اپنی توانائیاں اگر ضائع کریں تو کوئی کچھ حاصل نہیں ہو سکتا۔ زیادہ سے زیادہ یہی ہوتا ہے کہ ان کے یہاں کے جو لنک کے لوگ ہیں ان کو جو ہے وہ اس کی کوئی تکلیف ہو سکتی ہے اگر ان کو کوئی نقصان پہنچتا ہے، اور ان کو ایک موقع دیا جا سکتا ہے یہاں کے جو معززین اور جس طرح سے حل ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ جلال صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی کہ بلوچستان کی سیاسی قیادت اور قبائلی عمائدین کی اگر بات کی جائے تو کیا سمجھتے ہیں اس سلسلے میں وہ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں قبائلی عمائدین بھی کردار ادا کر سکتے ہیں، جیسے خان افقلات جو کہ اس وقت لندن میں موجود ہے
اور انہوں نے ایک بار اس کا اندیہ بھی دیا تھا کہ ایک قبائلی جرگے کے کہنے پر میں لندن آیا ہوں، جلاوطنی اختیار کی ہے اور انہی کے کہنے پہ میں واپس آؤں گا. اور پھر جب صوبے کے اندر ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ کی نیشنل پارٹی کی حکومت تھی تو اس پر نیشنل پارٹی کی حکومت نے ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ کی قیادت میں خاصا کام کیا ہے. لیکن اب اس کے بعد پھر انہوں نے خود اس کا اظہار کیا ہے ڈاکٹر مالک نے کہ ان کی پذیرائی نہیں ہو سکی ہے اور ان کے ساتھ تعاون نہیں ہوا اور وہ سلسلہ وہیں پہ جا کے رک گیا ہے. اب ایک دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ بلوچ سوسائٹی کی اگر میں بات کروں تو بلوچ سوسائٹی کے اندر ایک الگ ایک سیاسی سوچ موجود ہے. اور پھر یہاں پہ ایک دم سے اگر ہم خوشکن باتیں کریں تو یہ میرے خیال سے حقیقت یہ ہے کہ ایک موافق عوامی سطح پر ایک موافق فضا نہیں ہے، اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور اگر ایک جرگہ قائم کیا جاتا ہے ایک مضبوط وفد کی صورت میں تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے. جتنے اس کے خان افقلات کو، برامداغ بگٹی کو، میر جاوید بینگل کو، اسی طرح بالکل جلال صاحب یہ تو انٹرنلی میٹرز ہیں جس کو کرنا پڑے گا. طارق آفاق صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ خارجہ سطح پر یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان بہت آگے پروگریس کر رہا ہے، آپ سمجھتے ہیں فورن آفس اتنا ایکٹیو ہے بلوچستان کے معاملات کو لے کر کے یہ جو مقدمہ ہے دنیا کے آگے پہنچایا گیا ہو؟ تو دیکھیں سب سے بڑی بات تو یہ کہ ہماری جو وزارت خارجہ ہے انہوں نے بلوچستان کے مقدمے کو کس ملک کے ساتھ جا کے وہاں پہ لڑا ہے، وہاں پہ پیش کیا ہے اور ان کو یہ بتایا ہے کہ ہمارے ہاں جو نا بھارت یہ اس قسم کی دہشت گردی کر رہا ہے، اس کی معاونت ایران کس طریقے سے کر رہا ہے. افغانستان کی جو سرزمین تھی وہ ہمارے خلاف استعمال ہو رہی تھی. تو وہ اب دیکھیں اس قسم کے شواہد اگر ان کے پاس موجود ہے اور یقیناً ہوں گے، ٹھیک ہے، تو جا کے عالمی میڈیا پر بھی ان تمام چیزوں کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے، آدمی برادری کے ساتھ بھی بات کرنی چاہیے اور ان کو جو نا وہ تمام شواہد دکھانے بھی چاہیے کہ دیکھیں افغانستان کی سرزمین اس طرح ہمارے خلاف استعمال ہو رہی تھی، ایران یہ معاونت کر رہا تھا، انڈیا کی جو نا یہ کارستانیت تھی یہاں پہ، اور وہ جو نا وہ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ ڈیسٹیبلائزیشن ہو اور پاکستان جو نا وہ ایک متحد اور پرامن جو نا ملک نہ رہ پائے. تو یہ تمام چیزیں تو وزارت خارجہ کی ہے. اگر وہ انہوں نے اس چیز کو نہیں اٹھایا عالمی سطح پہ اور صحیح طریقے سے نہیں اٹھایا، یہ تو پھر ان کی نہلی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں بھارت افغانستان کے بارے میں تو ہم یہ کہہ رہے تھے کہ اس وقت چونکہ وہاں پہ پاکستان کے مخالف حکومتیں ہوا کرتی تھی، اشرف غنی تھا یا حامد کرزئی تھا، دونوں جو پاکستان کے خلاف تھے، اس لیے افغانستان کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال ہو رہی تھی. اب تو وہاں پہ ہماری موافق حکومت آ چکی ہے. اب تو ہمارے پاس یہ جواز بھی نہیں ہے کہ جی ہم نے تو باڑ بھی لگا لی ہے. اب باڑ کے بعد بھی اگر اس قسم کی یعنی واقعات ہوتے رہتے ہیں، اس قسم کی کارروائیاں ہوتی رہتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی منظم قوت ان کے پیچھے ہیں، کوئی منظم ہاتھ جو نا ان کے پیچھے ہیں، اور وہ منظم ہاتھ جو نا پاکستان کے اندر بدامنی پھیلانا چاہتی ہے. اب اس چیز کو جو نا دیکھیں سب سے پہلے تو یہ تھا کہ ان نیکسس کو ہم نے توڑنا ہے. ہم نے کیسے جو نا بھارت کے اس کو اثر رسوخ کو کم کرنا ہے. اب ایران کی اور بھارت کی جو گاڑی چلتی ہے آپ اس سے بھی اندازہ لگا لیں کہ دہشت گردی کے معاملے میں وہ دونوں جو نا ان کے درمیان یکسوئی پائی جاتی ہے. ٹھیک ہے، اب بھارت کو کس طرح سے لگام ڈالنا ہے اس پر سوچنا ضروری ہے. اور جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں آج کے دورے کے حوالے سے، بڑا اہم دورہ وزیر اعظم عمران خان اور عسکری قیادت ایک پیج پر نظر آئی ہے. بڑا اہم دورہ کیا ہے، جوانوں کے ساتھ دن گزارا ہے، خطاب بھی کیا ہے. ہمارا پینل ہمارے ساتھ موجود تھا، تمام کا بہت شکریہ. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ نون کے سیاسی اجلاس میں نواز شریف نے تحریک عدم اعتماد لانے کی مشروط منظوری دے دی ہے. ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا کہ پہلے ہوم ورک کرنا ضروری ہے. نون لیگ کے اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی. ذرائع کے مطابق اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ تحریک عدم اعتماد اسی وقت لائی جائے جب کامیابی کا 200% یقین ہو. اجلاس میں نواز شریف پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا گیا ہے. پارٹی قائد نے شہباز شریف کو دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ رابطوں اور مشاورت کا ٹاسک دے دیا ہے. پی ڈی ایم کے 23 مارچ کے لانگ مارچ کی مکمل حمایت اور اس میں بھرپور شرکت کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے. مریم نواز کا کہنا ہے کہ نواز شریف کو تمام فیصلوں کا اختیار ہے. پارٹی میں اس بات پر اتفاق ہے کہ موجودہ حکومت کو جانا ہی ہوگا. عمران حکومت کا ایک ایک دن عوام کی اذیت میں اضافہ کر رہا ہے. مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ اپوزیشن جماعتوں سے راستے پیپلز پارٹی نے جدا کیے تھے، اب تعاون چاہتی ہے تو پی ڈی ایم سے بات کرے. تحریک عدم اعتماد کا بتایا نہیں جاتا، پیش کی جاتی ہے. حکومت پر تنقید کے نشتر چلاتے ہوئے کہا کون سا محکمہ ہے جس میں کرپشن نہیں، مگر نیب یا ایف آئی او کو کچھ نظر نہیں آتا.
सियासी जमातों के आपस में राब्ते रहते हैं। अपोजिशन पार्लियामान के अंदर इकट्ठी है, पार्लियामान के बाद उनके रास्ते अलहदा इस पार्टी ने खुद किए थे। अगर वो शामिल होना चाहते हैं तो आकर बात कर लें पीडीएम से, उसे एतमाद बहाल कर दें। तहरीक एतमाद की तशहीर नहीं की जाती, तहरीक एतमाद लाई जाती है जो नंबर पूरे हो जाते हैं। इंशाल्लाह वो आएगी। नैब खुद कह चुका है कि हमने तो कोई सियासतदान नहीं पकड़ा, किसी से कोई रिकवरी नहीं हुई। तो अगर नैब का काम मुल्क की हाउसिंग सोसाइटी को चलाना है तो फिर उन पर लगा दें। इस हुकूमत के केस जो ना नैब को नजर आते हैं ना FIA को नजर आते हैं, कौन सा महकमा है जिसमें करप्शन नहीं है, कौन सा महकमा है जिसमें सैकड़ों अरब का स्कैंडल नहीं है। अब तो हर पाकिस्तान का बच्चा जानता है। 4 साल से इस मुल्क के हर आदमी पर इल्जाम लगाते रहे, आज वो जवाब दे ना आकर। आज हिम्मत है तो आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करें ना, ये अपने असासे तो जरा आवाम को बताएं कि आज इनके असासे हैं क्या। और अभी खबर ये है कि एमक्यूएम पाकिस्तान के वफ़द ने चौधरी बरादरान से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की। मीडिया से गुफ्तगू में चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा, हुकूमत की मुद्दत पूरी होने में अभी वक्त है, बावर्ची खाने में सामान इकट्ठा हो रहा है, अभी पका नहीं। एमक्यूएम रहनुमा आमिर खान बोले, तहरीक इंसाफ से शिकवे होते हैं तो मिलकर हल करते हैं। 5 साल के लिए इमरान खान के साथ हैं दोनों जमातें, या बीच मंजदार तहरीक एतमाद की सूरत इमरान खान को छोड़ जाएंगे। अभी तो 2 साल रहते हैं ना, अभी तो बर्ची खाने में सामान इकट्ठा हो रहा है, अभी पकना शुरू नहीं हुआ सामान। हम लोग साथ हैं। वफाक में भी जब PTI के दोस्तों से कुछ शिकवे होते हैं तो हम लोग आपस में मशावरत करके ही आगे चलते हैं। यहाँ सियासत एकदम गर्म हुई है तो इस तरह ये सवालात आ रहे हैं, तो ये बातें जब जैसा चौधरी साहब ने फरमाया कि अभी तो पकना शुरू हुआ है, कुछ पकेगा उसके बाद फैसला करेंगे। और जहाँ तक सवाल है कि बाहर से आने वालों का, ना मैं MQM ने किसी को यहाँ से बाहर भेजा है और ना रोकने का हमें कोई शौक़ है, ये रियासत का काम है, वो खुद तय करें। अभी खबर ये कि पाकिस्तान में जर्मनी के सफ़ीर ने जाती उम्रा में मरियम नवाज से मुलाकात की है, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। इसी पर अपडेट्स हासिल कर लेते हैं। समा के नुमाइंदे इमरान शफकत हमारे साथ मौजूद हैं। इमरान, मजीद बताइएगा। जी बिल्कुल, पाकिस्तान मुस्लिम लीग की नायब सदर मरियम नवाज से जाती उम्रा में जर्मन सफ़ीर ने मुलाकात की है। जर्मन सफ़ीर बर्नहार्ड शैलगर्ड ने मुलाकात के दौरान बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया, जबकि नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज की जानिब से जर्मन सफ़ीर के एजाज़ में ज़ोहराना भी दिया गया। दोनों रहनुमाओं के दरमियान अहम मुलाकात तकरीबन 1.5 घंटा तक जारी रही। उसके बाद जर्मन सफ़ीर जाती उम्रा से रवाना हो गए। जी, अपडेट्स के लिए शुक्रिया इमरान। और अब आपको बताएं कि वज़ीर ममलिकत अली मोहम्मद खान ने कहा है कि अपोजिशन को सदारती निज़ाम पर मरोड़ क्यों हो रहा है। सुपर पावर अमरीका में भी सदारती निज़ाम है, अगर हमें पार्लिमानी निज़ाम के सम्राट नहीं मिल रहे तो सदारती निज़ाम पर सोच विचार करें। हम जनरल याह्या, ज़ियाउल हक या परवेज़ मुशर्रफ वाले निज़ाम की बात नहीं करते, क्योंकि वो सदारती निज़ाम थे ही नहीं। मुल्क में पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, वो सदारती निज़ाम पे भी इनको बड़े पेड़ पे मरोड़ है। कोई बात तो करो, कौन तुमसे सिंध छीन रहे, बात तो करो। पाकिस्तान अहम है, निज़ाम अहम नहीं है। अगर पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जिसके हम सब इधर परवरदा हैं, अगर उससे फ्रूट्स नहीं मिल रहे या उस तरह नहीं मिल रहे, सोचो, इस पे सोच विचार करो। प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट भी डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। आज अगर दुनिया में एक सुपर पावर है अमेरिका, तो उधर भी प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। जो लोग ये बात करते हैं, टर्की में भी जो लोग ये बात करते हैं कि पाकिस्तान में सदारती निज़ाम फेल हो चुका, कौन सा सदारती निज़ाम? बात से बात निकल रही है जनाब डिप्टी चेयरमैन साहब। वो अयूब खान का सदारती निज़ाम या याह्या खान का या मरहूम ज़ियाउल हक साहब का या मुशर्रफ साहब का, वो तो सदारती निज़ाम नहीं था। सदारती निज़ाम तो अभी तक पाकिस्तान में आया ही नहीं। सदारती निज़ाम वो होता है जो एक आज़ाद इलेक्शन कमीशन के तहत मार्शल लॉ और किसी भी गैर सियासी ताकत की उनके असर रसूख के बगैर एक आज़ाद इलेक्शन कमीशन, सियासी जमातों के बीच में इलेक्शन कमीशन जो है वो सदारती इलेक्शन कराता है, वो तो अभी हुआ ही नहीं। सियासी मामलों से जुड़ी खबर। चौधरी बिरादरान से MQM वफ्द की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। किसी मुहिम का हिस्सा बनने के बजाय हुकूमत के साथ रहने पर इत्तफाक किया गया है। आमिर खान ने कहा, चौधरी शुजात साहब आप बड़े हैं, रहनुमाई फरमाएं। परवेज़ इलाही बोले, हांडी की बात हो रही है, अपोजिशन के थैले का सामान तो देख लें। इसी पर अपडेट्स हासिल करेंगे समा के नुमाइंदे मोहसिन बिलाल से। मोहसिन, क्या अपडेट्स हैं, क्या ज़राए बता रहे हैं, मजीद क्या बात हुई? जी बिल्कुल, आज जो MQM का वफ्द काफ लीग के से मुलाकात के लिए पहुंचा था तो काफ़ी दिलचस्प जुमलों का तबादला भी हुआ, और जो अंदरूनी कहानी सामने आई है वो ये है कि वेट एंड सी
کی پالیسی پر دونوں جماعتوں کی جانب سے اتفاق کیا گیا ہے، اور جب عامر خان اور وسیم اختر چودھری برادران کے ڈرائنگ روم میں پہنچے اور وہاں پر چودھری شجاعت حسین بیٹھے ہوئے تھے، تو جاتے ہی عامر خان کی جانب سے ذرائع بتاتے ہیں یہ کہا گیا کہ چودھری صاحب آپ وزیر اعظم پاکستان بھی رہے ہیں، آپ بڑے بھی ہیں، سیاسی بصیرت بھی ہے، تو کچھ بتائیں کہ موجودہ سیاسی جو جاری ہے صورتحال کیا کرنا چاہیے۔ تو جس پر چودھری شجاعت حسین کی جانب سے بتایا جاتا ہے کہ مخصوص اپنے انداز میں پہلے یہ کہا گیا کہ مٹی پاؤ، اور پھر یہ کہا گیا کہ ویلا ٹپاؤ، جس کو اردو میں یہ کہا جاتا ہے کہ ویٹ اینڈ سی کریں۔ اس کے علاوہ ہانڈی کا ذکر ہوا تو چودھری پرویز الہی کی جانب سے ایم کو یہی مشورہ دیا گیا کہ ہمیں تھوڑا سا انتظار کرنا چاہیے، پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ اپوزیشن کا جو ہانڈی کے لیے تھیلا ہے اس میں کون سا سامان ہے، وہ سامان ایک دفعہ جو ہے وہ ٹھیک ہے، ویٹ اینڈ سی کی پالیسی اپنائی جائے۔ اپڈیٹس کے لیے شکریہ محسن۔ کراچی سے خبر، جہاں کے مختلف علاقوں میں تیز بارش کے بعد موسم خوشگوار ہو گیا۔ آپ کو بتائیں کہ صدر آیا چندی گڑھ روڈ، کورنگی، ماڈل کالونی، فیڈرل بی ایریا، ملیر میں بادل جم کر برسے تو شہری بھی خوش ہو گئے۔ نارتھ ناظم آباد، نارتھ کراچی، کورنگی، لانڈی اور گلشن اقبال میں بھی بارش ہوئی۔ اور خبر یہ ہے کہ کراچی میں 5 منٹ کی بارش کے بعد شادمان نالا ابل پڑا۔ ناگن چورنگی تک پانی جمع ہو گیا۔ مزید جان لیتے ہیں سما کے نمائندے سعد صابری سے۔ جی ہاں، بالکل کچھ دیر پہلے ہونے والی صرف چند منٹوں کی بارش کے بعد ڈسٹرکٹ سینٹرل کے علاقے شادمان میں اور ناگن چورنگی کا جو علاقہ ہے یہاں پر اطراف میں جگہ جگہ ہم نے دیکھا کہ پانی جمع ہو گیا۔ میں اس وقت ناگن چورنگی کے مقام پر موجود ہوں اور میرے عقب میں بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ یہاں پر سڑک پر پانی جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے، جسے صاف کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ شہر بھر میں اس وقت سیوریج کا تباہال نظام ہے، اس کی وجہ سے اگر 2 بوندیں بھی اضافی گر جاتی ہیں تو ہم نے دیکھا کہ جو نالے ہیں، جو گٹر ہیں، وہ ابل پڑتے ہیں، جن کا پانی جو ہے وہ سڑکوں پر آ جاتا ہے۔ ایسے ہی کچھ شادمان میں اور ایسے ہی کچھ ناگن چورنگی میں بھی ہوا ہے۔ اگر ہم شادمان کے اندرونی علاقوں کی بات کریں، گلی محلوں کی بات کر لیں، تو وہاں پر ابھی بھی سیوریج کے خراب نظام کی وجہ سے اور خراب سڑکوں کی وجہ سے جگہ جگہ گندا پانی جمع ہو گیا ہے۔ جی سعد ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اسی کے ساتھ بولٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر کے لیے وزٹ کیجیے sama.tv۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر فالو بھی کر سکتے ہیں۔ بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ، آپ دیکھتے رہیے سما۔